हुसैन साहब ये बताइएगा कि हवाओं का रुख अपनी तरफ मोड़ने के लिए बातचीत चल रही है पीटीआई की किसी से? हमारी कोई बात किसी से नहीं चल रही। हम लेकिन मुतालबा करते हैं एक तमाम स्टेक होल्डर से। हम ये कहते हैं कि ये हवाओं का रुख तब्दील करने का अख्तियार सिर्फ अवाम का होना चाहिए। अवाम जिसको लाना चाहे, अवाम जिसको लाडला बनाना चाहे, उसको यह हक होना चाहिए। ये ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स को और सियासी अशराफिया जो अपने मफादात के तहत फैसले करता है उनको अवाम रिजेक्ट करती है। एजेंसीज पाकिस्तान के वो खुफिया हाथ जिसको वो चाहते हैं वो वीडियो और ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं, और जिसको चाहते हैं वो नादीदा हाथों के ज़रिए उसको वो लीक कराते हैं, और उनके वो कुछ पार्ट्स और वो कुछ हिस्से वो मीडिया को देते हैं या सोशल मीडिया को देते हैं, और उसके ज़रिए या वो बदनामी का बायस बनने की कोशिश करते हैं या वो ऐसी सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश करते हैं ताकि एक पॉलिटिकल पार्टी पीटीआई को डिसमेंटल किया जा सके या उनको बदनाम करने की कोशिश की जा सके। और जो आज के हवाले से बात थी, ना सिर्फ ये कि जिसकी अथेंटिसिटी नहीं पता, जो कि गैर आइनी और गैर कानूनी तरीके से वीडियो या ऑडियो बनाई गई हो, उसका इस्तेमाल करना भी जुर्म है और बनाने वाले के खिलाफ भी एक्शन हो सकता है। लेकिन बदकिस्मती से ना तो किसी के खिलाफ रियासत ने एक्शन लिया, ना रियासत ने कोई सच बोलने की कोशिश की। आज सब इदारे झूठ बोल रहे थे। पैमरा झूठ बोल रहा था और कह रहा था कि हम कोई रेगुलेट नहीं कर सकते जनाब, हमारे पास तो COC नहीं है, काउंसिल ऑफ कंप्लेंट्स नहीं है। तो भाई जब आपके पास COC नहीं है, आप रेगुलेटर हो, तो आप रेगुलेट नहीं कर सकते, तो ये बताएं तो किसके हुक्म से आज इमरान खान को पाबंदी लगा रखी है? किसके हुक्म से मैं मीडिया पे नहीं आ सकता या बाकी लोग नहीं आ सकते? किस अच्छा फिर देखें, PTA ने झूठ बोला यहाँ और ISI ने झूठ बोला, सारे इदारे झूठ बोल के यहाँ सच कोई भी नहीं बोल रहा। सच बोलें, बताएं कि किसने ये ऑडियो बनाई, किसने इन ऑडियोज़ को लीक किया, किसने वो प्रोवाइड किया। जब रियासती इदारे सच बोलना शुरू करेंगे तो तभी हम मुल्क तरक्की करेगा, हम आगे जा सकेंगे। सर जी, कल आपने एक दरख्वास्त दी थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में कि आपको खान साहब से मुलाकात के दौरान कोई डॉक्यूमेंट्स अंदर लेके जाने की इजाज़त नहीं मिल रही। तो टिकटों के ऊपर अब खान साहब ने फैसला करना है, तो सर उसके ऊपर से कोई आपकी सुनवाई हुई और फिर सर उसका क्या रिजल्ट निकला? कल जो हमने चीफ इलेक्शन कमीशनर को दरख्वास्त दी थी, इलेक्शन कमीशनर को बल्कि, और सब ने वो सुना और कहा कि मुनासिब आर्डर पास करेंगे और टिकटों की तकसीम के हवाले से चूँकि खान साहब से मुशावरत ज़रूरी है, लेकिन अभी तक हमें कोई आर्डर नहीं मिला। आज हम जा करके पता करेंगे। हम उम्मीद रखते हैं कि इलेक्शन कमीशन अंडर आर्टिकल 218 और 220 के तहत मुनासिब हुक्म देंगे। और सिर्फ यही नहीं कहा, हमने उसमें यह भी मांगा है कि आप इसमें फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए नेसेसरी अरेंजमेंट्स करें, ताकि जो इदारे इस वक्त अगवा बराए बयान का सिलसिला कर रहे हैं, घरों पे रेड कर रहे हैं, जो जुल्म तशद्दुद कर रहे हैं, जिस तरह उस्मान डार की वालदा उसके बच्चे के साथ ज्यादती की है और इस तरह उनके घरों को तोड़ा है, तो ये सारे चीज़ें बंद करें और तमाम कंसर्न को ये हुक्म जारी करें कि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन का माहौल दें और सबको मौका दें। तमाम इदारे और गवर्नमेंट्स जो हैं वो एटपार तस्वर करें PTI को या दीगर पोलिटिकल पार्टीज़ को। सर, क्या वजह है कि PTI को अभी तक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई? फला भी मेहनत कर रहे हैं, दलाइल पेश नहीं कर सकते या क्या वजह है? दलाइल तो पूरी कौम लेके खड़ी हुई है, 90% अवाम आज भी इमरान खान के साथ खड़ी है, लेकिन दलाइल की बात नहीं है। मसला ये है कि हवाओं का रुख अभी हमारे ख़िलाफ़ है। हवाओं का रुख तब्दील करने के लिए उसके लिए माफिया का हिस्सा होना ज़रूरी है, उसके लिए सुपर लाडले को तैयार किया गया है। हवाओं का रुख को तब्दील करने के लिए तकाज़े शायद कुछ मुख्तलिफ हैं। हम ये समझते हैं कि ये रियासत हमारी रियासत है, इस मुल्क में रहने वाले 25 करोड़ अवाम का ये हक़ हासिल है कि वो अपने मुंतखब नुमाइंदे अपनी आज़ाद चॉइस से वो मुंतखब करें। तमाम पोलिटिकल पार्टीज़ को इक्वल अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए वो, ताकि उनको ये एक हक मिल सके जो कि एक जमहूरियत का हक है, आइन का और कानून का हक है। शोएब शाहीन साहब, ये अभी सुप्रीम कोर्ट बार और पाकिस्तान बार की जानिब से जब इंतखाबी शेड्यूल भी आ चुका है और इलेक्शन की डेट भी आ चुकी है, कागजात नामजदगी भी जमा हो रही है, तो अब वो इलेक्शन कमीशन से मुतालबा कर रहे हैं मुस्ताफ़ी होने का। इससे पहले जब इलेक्शन कमीशन पर मुख्तलिफ इल्ज़ामात लगते रहे मुख्तलिफ जमातों की जानिब से, जब क्यों मुतालबा नहीं किया गया? अब ये तो हम उनसे ही आप पूछ सकते हैं कि पूरे 1 साल से इलेक्शन कमीशन ने दोहरा मेयार रखा हुआ है। कानून और इंसाफ का दोहरा मेयार तो सबके सामने है ही है, लेकिन इलेक्शन कमीशन का दोहरा मेयार फॉरेन फंडिंग
حنیف عباسی کیس میں کیا سب پارٹیز کا چیک کریں گے, صرف ہمارے خلاف آرڈر آیا, کسی کی پارٹی کو نہیں کیا. انٹرا پارٹی الیکشن دوسری مرتبہ ہمارے خلاف آرڈر آیا, دوسری مرتبہ ہمیں نوٹس کیا, پہلا آرڈر ہمارے خلاف آیا. توہین الیکشن کمیشن صرف ہمارے خلاف آرڈر آیا اور کسی کے خلاف نہیں آیا. لیول پلینگ فیلڈ ہمارا مطالبہ ہے جو الیکشن کمیشن ہمیں نہیں دے رہا. زیادتیاں ہمارے ساتھ ہو رہی ہیں, پچھلے 1 سال سے غیر آئینی حکومتیں بیٹھی ہوئی ہیں اور الیکشن کو ڈیلے کرنے میں, جمہوریت کو ڈیریل کرنے میں الیکشن کمیشن کا ہاتھ ہے. یہ سپریم کورٹ لکھ کے دے چکی ہے. اس سب کچھ کے باوجود وہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن اور وہ پاکستان بار کونسل, وہ پنجاب بار کونسل آج تک سو رہے تھے. ہمیں نہیں پتا کہ آج وہ جاگے کس لیے ہیں. اس لیے کہ تاکہ الیکشن نہ ہو سکے. باقی تو وہ خود بتا سکتے ہیں کہ ان کے پیچھے ان کی کیا ریزنز ہیں. شعیب شاہین صاحب, خبریں ہیں کہ کوئی انڈر گراؤنڈ کیمپین آپ کی چل رہی ہے جس کے تحت جو ہے کچھ ٹیلی گرام گروپس بنائے گئے ہیں اور ان گروپس کے ذریعے آپ اپنے کارکنان کو پنجاب کے اندر موبلائز کر رہے ہیں اور وہ 8 فروری کو بہت بڑے پیمانے پر جو ہے وہ جواب دیں گے. لیکن اس سارے عمل کے لیے امیدواروں کا ہونا بہت لازمی ہے اور اس سمجھ میں کہا جا رہا ہے کہ امیدوار آپ کے پاس نہیں ہیں. ہمارے پاس انشاءاللہ پورے پاکستان میں امیدوار 1 سے زائد ہیں, کئی امیدوار ہیں سر. ہم انشاءاللہ امیدوار بھی دیں گے اور الیکشن بھی لڑیں گے اور سرپرائز دیں گے. سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا تھا, آرمی ٹرائل جو چل رہا تھا, جو سیولینز کا میڈیا لائک ٹرائل ہو رہا تھا فوجی عدالتوں میں, شارٹ سوال کرو تو میں جواب بھی. کیا کہیں گے آپ اس پر کہ ابھی کوئی فردر اس میں کوئی پیش رفت ہوئی ہے؟ دیکھیں, جو ملٹری کورٹس کے حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. وہ غیر آئینی ڈکلیئر ہو چکی ہیں. ملٹری کورٹس غیر آئینی, وہ لا ڈکلیئر ہو چکا ہے اور اس کے اوپر جو سپریم کورٹ کے ایک لارجر بینچ نے اس میں اسٹے دیا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ایک لارجر بینچ مکمل کمپلیٹ ججز کو بیٹھنا چاہیے, سینئر موسٹ ججز پہ مشتمل ہونا چاہیے اور اس پہ سنجیدگی کے ساتھ اور قانون اور قاعدے کے مطابق اپیل کو سننا چاہیے. لیکن اس دوران اسٹے نہیں دینا چاہیے تھا, کہ ہمیں افسوس ہوا اس بات کا. ہم انشاءاللہ امید رکھتے ہیں کہ سویلینز کا ملٹری ٹرائل نہیں ہوگا. حسین صاحب, یہ بتائیے گا کہ ہواؤں کا رخ اپنی طرف موڑنے کے لیے بات چیت چل رہی ہے پی ٹی آئی کی کسی سے؟ ہماری کوئی بات کسی سے نہیں چل رہی. ہم لیکن مطالبہ کرتے ہیں تمام اسٹیک ہولڈر سے. ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ہواؤں کا رخ تبدیل کرنے کا اختیار صرف عوام کا ہونا چاہیے. عوام جس کو لانا چاہے, عوام جس کو لاٹلا بنانا چاہے, اس کو یہ حق ہونا چاہیے. یہ ڈرائنگ روم پالیٹکس کو اور سیاسی اشرافیات جو اپنے مفادات کے تحت فیصلے کرتا ہے ان کو عوام ریجیکٹ کر چکی ہے. آپ سمجھتے ہیں کوئی ایک ایسا الیکشن ہوا ہو پاکستان کی تاریخ میں جس میں عوام کی جو نمائندہ جماعت ہو اس نے حکومت کی؟ ایک ہے حکومت کرنا, ایک ہے انہوں نے ووٹ دینا. آپ نے دیکھا ہے 1970 کے الیکشنز میں, 1970 کے الیکشن میں شیخ مجیب الرحمان کی پارٹی کو ہرانے کی کوشش کی گئی تھی اور اس کے لیے شیخ یحییٰ خان نے پیسے بھی تقسیم کیے تھے. لیکن اس کے باوجود 162 سیٹوں میں سے 160 سیٹیں شیخ مجیب الرحمان کی پارٹی جیت گئی, پھر اس کو اقتدار نہیں حاصل کرنے دیا گیا. تو پھر کیا ہوا آپ کے ملک کا؟ اللہ نہ کرے کہ ایسی کوئی سچویشن ہو, لیکن عوام کے فیصلے عوام کو کرنے. سر, شیر افضل مروت, آخری سوال کروں گا. شیر افضل مروت صاحب کا ایک بیان سامنے آیا ہے. آپ 1 منٹ, آپ 4 گھنٹے کے بعد 100